रियासत के खिलाफ बगावत पर माफी नहीं दी जा सकती। सरकशी और बगावत करने वालों को सियासत करने का कोई हक नहीं। फितने को वोट की ताकत से सियासत से माइनस करेंगे। हम हर कीमत पर रियासत के रिट को कायम करेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है, पीटीआई ने सियासी एहतजाज नहीं सरकशी की है। जिसने तनसीबात जलाई, यादगारों को मिसमार किया, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। ऑडियोज और वीडियोज वालों को किसी सूरत माफ नहीं करेंगे। फितना खुद बड़े हादसे से दो चार हो चुका, जो बोया है अब काटना पड़ेगा। चेयरमैन पीटीआई और उनकी बीवी ने मुल्क को दोनों हाथों से लूटा। पीटीआई ने गालम गलोच की सियासत मुतारिफ कराई। असद उमर की तरीन ग्रुप के साथ राबतों की तरदीद। अदालत पेशी के मौके पर मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि जहांगीर तरीन से कोई राबता नहीं है। फवाद चौधरी राब्ते में रहते हैं। सहाफ़ी के दबाव से मुताल्लिक पूछे गए सवाल के जवाब में कहा, दबाव बस यही है कि रोज़ अदालत में खड़े होते हैं। फैसल वावड़ा किसके लिए काम करते हैं मुझे इल्म नहीं है। थाना तरनौल में दर्ज मुकदमे में असद उमर की अबूरी जमानत में 10 जून तक तौसी। दौरान समाअत असद उमर ने प्रोसिक्यूटर से मुकालमा करते हुए कहा कि आपको और मुझे इल्म है कि इस केस में कुछ नहीं। मैं वाहिद आदमी हूँ जिसके 9 और 10 मई के हवाले से बयानात मौजूद हैं। प्रोसिक्यूशन के पास मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं। पंजाब पुलिस का यास्मीन राशिद और दीगर की रिहाई का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। आईजी पंजाब उस्मान अनवर कहते हैं, शरपसंदों की टेलीफोन कॉल्स का डाटा हमारे पास है। 8 और 9 मई को कॉल्स का डाटा मिलता जुलता है। 151 कॉल्स एक जैसी हैं। यास्मीन राशिद ने 41 कॉल्स की। टारगेट पहले से सेट थे। शरपसंदों को शनाख्त के बाद गिरफ्तार किया गया। शवाहिद अदालत में पेश करेंगे। आईजी पंजाब ने जेलों में खवातीन से ज्यादती के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। उधर पंजाब फॉरेंसिक एजेंसी की रिपोर्ट जारी कर दी। हमले के वक्त की 3 ऑडियोज डॉक्टर यास्मीन राशिद की है। फोटोग्रामेटिक टेस्ट में यास्मीन राशिद की जिन्ना हाउस में मौजूदगी पाई गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान मुलाकात। मुल्क की सूरत हाल और आइंदा के लाए अमल पर तबादला ख्याल। सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत मुकदमात पर गौर। दोनों रहनुमाओं ने 9 मई के वाक़यात से मुतालिक भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने आइंदा बजट में अवाम को रिलीफ देने से मुतालिक मुशावरत की। वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान सरदार अयाज सादिक से मुलाकात के लिए गुजरावाला रवाना। अयाज सादिक के भाई की वफात पर इजहार ताज़ियत करेंगे। परवेज़ इलाही की रिहाई के लिए आज दरखास्त ज़मानत दायर किए जाने का इम्कान। खिलाफ ज़ाब्ता भर्तियों के केस में अदालत ने परवेज़ इलाही को जुडिशल रिमांड पर जेल मुंतकिल किया था। गुज़श्ता रोज़ अदालत ने एंटी करप्शन की परवेज़ इलाही के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा को मुस्तरद किया। डीजी एंटी करप्शन सुहेल जफर चट्ठा कहते हैं कि गुजरांवाला की अदालत के फैसले के खिलाफ भी अदालत जाएंगे। परवेज़ इलाही के खिलाफ करप्शन और नाजायज़ भर्तियों के ठोस शवाहिद मौजूद। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने लाहौर में क़याम में तौसी कर ली। मजीद 2 दिन तक लाहौर में ठहरेंगे। पार्टी में शमूलियत के लिए मुख्तलिफ सियासतदानों से राब्ते करेंगे। ओकाड़ा की एक बड़ी शख्सियत ने भी मुलाकात के लिए वक्त मांगा था। सियालकोट के भी एक सीनियर रहनुमा से राब्ते किए गए। जवाब न मिलने पर आसिफ जरदारी ने खुद राब्ते का फैसला किया। टांगला से पीटीआई के अब्दुल गफ्फार बाबा खेल साथियों समेत पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। कराची का मेयर कौन होगा? पीपल्स पार्टी ने मेयर और डिप्टी मेयर के नाम फाइनल कर लिए हैं। पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार खोड़ो आज 3 बजे न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ऐलान करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कराची के मेयर, डिप्टी मेयर और टाउन्स के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के नामों की मंजूरी दे दी। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट से मुताल्लिक गुज़श्ता समाअत का हुक्मनामा जारी। अदालती हुक्मनामे के मुताबिक अटॉर्नी जनरल ने नए कानून के बाद हिदायत के लिए वक्त मांगा। अटॉर्नी जनरल की इस्तदा पर समाअत 8 जून तक मुलतवी कर दी गई। ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ गुज़श्ता समाअत का हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया। फैसले के मुताबिक अटॉर्नी जनरल ने बताया कि वफाकी हुकूमत ने बेंच पर एतराज़ किया। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि जजेस के खिलाफ विफाक ने तहरीरी दरख्वास्त दी है। ऑडियो लीक्स कमीशन के जवाब पर मुतल्लिका फरीकैन जवाब जमा करा सकते हैं।
آڈیو لیکس کمیشن کے خلاف مقدمے کی آئندہ سماعت 6 جون کو ہوگی۔ شہزاد اکبر کے بھائی مراد اکبر کی بازیابی سے متعلق سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری۔ عدالت نے مراد اکبر بازیابی کیس کی فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی۔ تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ مراد اکبر کے اغوا اور پولیس کی وردی استعمال ہونے کے کیسز میں تفتیش قانون کے مطابق کارروائی کرے۔ ویڈیو کلپ کے مطابق رینجرز کی وردی استعمال نہیں ہوئی۔ عدالتی ریمارکس کو میڈیا پر نشر کرنے پر پابندی آئی۔ معاشی معاملات میں ہماری مہارت نہیں، اس میں مداخلت نہیں کریں۔ ویسے بھی پارلیمنٹ نے آرٹیکل 184 کے شق 3 سے متعلق 2 قوانین بنائے ہیں۔ پرانے مقدمات کی سماعت اس لیے مقرر کر رہے ہیں تاکہ دیکھ سکیں کہ کیا لائیو ایشوز ہیں۔ کہ الیکٹرک کی نجکاری کے خلاف جماعت اسلامی کی درخواست پر سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس۔ عدالت نے ہدایت کی کہ آپ ہدایات لے لیں، کیس کل سنیں گے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ مفاد عامہ کا بہت بڑا مسئلہ ہے جس کی 8 سال بعد سماعت ہوئی۔ اوور بلنگ، لوڈ شیڈنگ، فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں شہریوں کو لوٹا جا رہا ہے۔ بجلی کی تقسیم کا نیا معاہدہ نہیں ہونا چاہیے۔ حکومت سے کہ الیکٹرک کی آڈٹ کا مطالبہ کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ 3 روزہ سرکاری دورے پر عراق پہنچ گئے۔ عراقی اعلیٰ حکام نے بلاول بھٹو کا استقبال کیا۔ وزیر خارجہ عراقی ہم منصب سے ملاقات کریں گے۔ پارٹی رہنماؤں کے ساتھ کربلا اور نجف بھی جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی پی ایم ہاؤس میں پلاسٹک کا استعمال بند کرنے کی ہدایت۔ پلاسٹک کی آلودگی سے نمٹنے کے لیے اقدامات کرنے کا بھی حکم۔ عالمی یوم ماحولیات پر جاری کردہ پیغام میں وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان نے ماحولیات کے عالمی تھیم کے تحت پلاسٹک کی آلودگی سے نمٹنے کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں۔ پاکستان میں 70% پلاسٹک کے فضلے کو غلط طریقے سے ٹھکانے لگایا جاتا ہے۔ حکومت نے پلاسٹک کے بجائے ماحول دوست متبادل ذرائع اپنانے کو ترجیح دی ہے۔ پلاسٹک کے استعمال کو مرحلہ وار ختم کرنے اور محدود کرنے کی حکمت عملی پر کاربند ہے۔ تمام سٹیک ہولڈرز پلاسٹک کی آلودگی کے خلاف جنگ میں اپنے عزم کی تجدید کریں۔ نشان ہے قومی کرکٹرز کے لیے نئے سینٹرل کانٹریکٹ کی تیاریاں۔ کپتان بابر اعظم کی وطن واپسی پر مشاورت کے بعد حتمی شکل دی جائے گی۔ کانٹریکٹ میں کئی نئے کرکٹرز کی شمولیت، جبکہ کئی کرکٹرز کانٹریکٹ سے محروم ہو جائیں گے۔ فواد عالم، یاسر شاہ، نعمان علی، خوشدل شاہ، عثمان قادر اور زاہد محمود کا سینٹرل کانٹریکٹ خطرے میں۔ افتخار احمد، سائم ایوب، احسان اللہ، اسامہ میر اور زمان خان کو سینٹرل کانٹریکٹ ملنے کا امکان ہے۔ ریڈ بال اور وائٹ بال کیٹیگریز جاری رکھنے پر بھی مشاورت۔ حارث رؤف اور نسیم شاہ کو ترقی ملے گی۔ کرکٹرز کی تنخواہوں میں 20% اضافے کا بھی امکان۔ آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں خالصتان کی آزادی کے لیے ریفرینڈم۔ 31,000 سے زائد سکھوں نے خالصتان کے قیام کے لیے ووٹ ڈالا۔ پولنگ صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہی۔ خواتین اور عمر رسیدہ افراد بھی پرجوش۔ سکھ برادری کے خالصتان کے حق میں نعرے۔ ریفرینڈم رکوانے کی بھارتی کوشش ناکام۔ ووٹرز کہتے ہیں سکھ قوم آزادی سے کم اب کچھ قبول نہیں کرے گی۔ بھارتی حکومت کے مظالم سکھوں کو آزادی کی تحریک چلانے سے نہیں روک سکتے۔ صدر خالصتان کونسل ڈاکٹر بخشیش سندھو نے کہا بھارت نے ریفرینڈم رکوانے کے لیے ہر ملک پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی۔ سکھ قوم بھارت کے تسلط اور استحصال سے نجات کے لیے آزادی چاہتی ہے۔ اور نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی سے متاثرہ ہو کر تخلیق کردہ کردار کی باکس آفس پر دھوم۔ ہالی ووڈ کی نئی اینیمیٹڈ فلم اسپائڈر مین اکراس دی اسپائڈر ورس نے ریلیز ہوتے ہی باکس آفس پر تہلکہ مچا دیا۔ ویکینڈ پر فلم نے $120 ملین سے زائد کما لیے۔